मेरा नाम इरफान शमील है और मैं लाहौर डायसिस चर्च ऑफ पाकिस्तान का फॉर्मर बिशप हूँ। और यकीनी तौर पे आज आप अपने अपने घरों में, अपनी अपनी जगहों पे सन 2025 की आखिरी शाम गुजार रहे होंगे और बहुत से नए अहद व पैमान एक दूसरे के साथ और खुदा के साथ कर रहे होंगे। लेकिन जहाँ हम 2025 के इख्तिताम की बात करते हैं, वहाँ पर हम खुदावंद का शुक्र करते हैं कि थोड़ी देर के बाद हम इस नए साल में भी दाखिल हो जाएंगे। पुराने साल के लिए खुदा की वफादारी के लिए शुक्रगुजारी, और नए साल के लिए क्या कुछ हमने करना है, किस समत में जाना है, खुदा की रहनुमाई चाहते हैं। मैं चाहता हूँ कि हम जानें कि नया साल जो है वो सिर्फ कैलेंडर और डायरियों की तब्दीली नहीं है, बल्कि नए साल में खुदा चाहता है कि वो हमें एक नया दिल दे जो उसके लहू से पाक और साफ हो चुका है। खुदा की तारीफ करते हुए, शुक्रगुजारी करते हुए हम पुरानी ज़िंदगी के साथ नए साल में दाखिल नहीं हो सकते। हाँ, बहुत से होते हैं, लेकिन वो हकीकी तौर पे उस नए साल को मना नहीं सकते। याद दिलाना चाहता हूँ कि नया साल जो है 1 जनवरी जब हम बात करते हैं तो ये यीशु मसीह के खतने का भी दिन है, और खतना यहूदी दस्तूर के मुताबिक बहुत अहम था। जिस्मानी तब्दीली की भी ज़रूरत है और इस बात का भी ऐलान है कि हमारा तल्लुक खुदा के साथ है, और नाम भी रखा जाता था और उस दिन यीशु का नाम भी रखा गया। और ये जो सारी बातें हैं ये नए अहदनामे की, पुरानी अहदनामे की बातों की तकमील हमें नज़र आती है। दूसरे लफ्ज़ों में मसीह की हर चीज़ जो है वो कलाम के मुताबिक है। नया साल क्या है? व्हाट इज न्यू ईयर? मसीही ज़िंदगी जो है वो एक सफ़र की बात है, और पुराने अहदनामे में हम देखते हैं कि 40 साल तक बियाबान में बनी इसराइल कौम जो है वो सफ़र करती रही, और उस सफ़र में मसले भी आए, मसाइल भी आए, मुश्किलात भी आए, खाने पीने की भी बात हुई, खुदा की हुक्म अदूली की भी बात हुई, फरमाबरदारी की भी बात हुई, और इसी तरह से ये हमारा भी सफ़र जारी है। बनी इसराइल कौम को 11 दिन में मिस्र से मुल्क मौत तक पहुंच जाना चाहिए था, लेकिन वो 40 साल लग गए, इसलिए कि रवैयों में तब्दीली नहीं आई, मसले मसाइल। और हम जो इंसान हैं, हमारा भी कभी कभी थोड़ा सफ़र होता है, लेकिन बहुत लंबा सफ़र हो जाता है। सोचना है आपके लिए पहली बात कि पिछले साल जिसकी आखिरी दिन हम मना रहे हैं, ये खुदा के साथ आपका सफ़र कैसा रहा? हाउ वॉज योर जर्नी विद गॉड इन 2025? और अगली खुदा के साथ जो सफ़र शुरू करना चाहते हैं वो किस तरह का सफ़र आप चाहते हैं? और आज मैं आपको चंद एक बातें बताना चाहता हूँ। 2 आयतें पढ़ना चाहता हूँ। यशायाह 43वां बाब और उसकी 18वीं और 19वीं आयत और 20वीं आयत। यानी खुदावंद यूं फरमाता है कि पिछली बातों को याद ना करो और कदीम ज़माने पर सोचते ना रहो। देखो, मैं एक नया काम करूंगा, वो ज़हूर में आएगा, क्या तुम इससे नावाकिफ रहोगे? हाँ, मैं बियाबान में एक राह और सहरा में नदियाँ जारी करूंगा। जंगली जानवर, गीदड़ और शुतुरमुर्ग मेरी ताज़ीम करेंगे, क्योंकि मैं बियाबान में पानी और सहरा में नदियाँ जारी करूंगा, ताकि मेरे लोगों के लिए, यानी मेरे बरगज़ीदों के लिए पीने के लिए हों। मैंने इन लोगों को अपने लिए बनाया ताकि वो मेरी हमद करें। जब आप नए साल में दाखिल होते हैं तो याद रखें कि ये सिर्फ एक जिस्मानी टर्नओवर नहीं है, बल्कि ये एक रूहानी सफ़र है जिसमें हमें आगे जाना है। 5 बातें मैं चाहता हूँ कि आज आप याद रखें। जब हम नए साल में जाते हैं तो यशायाह अपने लोगों को बयान करता है, खुदा के लोगों को जो मुश्किल में है, और उस मुश्किल में नाउमीदी है, परेशानी है, शायद जो तबई तौर पे बहुत सारे मसले और मसाइल हैं, और उन हालात में खुदा अपने लोगों को तसल्ली देता है। शायद 25 का साल हमारे लिए बहुत मुश्किल रहा, कारोबार में मुश्किलात आई, ख़ानदानी मसाइल हो सकते हैं, रूहानी कलीसियाँ हो सकती हैं, लेकिन इस नए साल में खुदा के कलाम से मैं आपको तसल्ली देना चाहता हूँ। और मैं चाहता हूँ कि आप अपने हाथ को देखें
اور ہاتھ کی ان 5 انگلیوں کو یاد رکھیں اور دیکھیں کہ خدا کیا کچھ کرنا چاہتا ہے۔ پہلی بات وہ کہتا ہے کہ ماضی کو بھول کر پچھلی باتوں کو یسایہ کہتا ہے کہ یاد رکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ چیزیں اگر ہم یاد رکھتے ہیں وہ ہم پر حاوی نہ ہوں کہ پہلے بھی یہ ہوا اب بھی ایسے ہوئے گا۔ اگر ہم یہی سوچتے رہیں گے تو ہم آگے بڑھ نہیں سکیں گے۔ سو ان کے ساتھ چپکے نہ رہیں بلکہ آپ آگے کی طرف جانے کی کوشش کریں۔ خدا کی رحمتیں ہر روز ہمیں تازہ کرتی ہیں۔ اور پھر وہ کہتا ہے کہ ایک نیا، دوسری بات جس کا وہ ذکر کرتا ہے، ایک نیا کام کرے گا۔ یہ نیا کام کیا ہے؟ وہ کہتا ہے کہ جو صحرا ہے اس کے اندر پانی کی ندیاں جاری ہوں گی، جو بیابان ہے اس میں ایک راہ ہوگی۔ اے نیو اسپرچل بلیسنگس، گاڈز گریس، خدا کے فضل کا وہ ذکر کرتا ہے، ندیاں جاری ہونے کا ذکر کرتا ہے۔ اور خدا کا کلام ہمیں بیان کرتا ہے کہ مسیح نے کہا جو کوئی پیاسا ہو پیے، اس کے اندر سے پانی کی ندیاں جاری ہو جائیں گی۔ نیو بگننگ ان اے اسپرچل لائف۔ اور پولس کرنتھیوں کے خط میں کہتا ہے جو کوئی مسیح یسوع میں ہے وہ نیا مخلوق ہے، پرانی چیزیں جاتی رہی، دیکھو سب چیزیں نئی ہو گئی۔ اور وہ کیا کرے گا؟ تیسری بات وہ کیا کہتا ہے کہ صحرا میں یہ چیزیں جب جاری ہوں گی تو اس کا مطلب ہے کہ وہ خدا جو ہے وہ ناممکن باتوں کا کرنے والا ہے۔ اس 26 میں خدا کی طرف تکنے کی ضرورت ہے۔ اس کے اندر اہلیت ہے کہ وہ نا امیدی میں امید پیدا کر سکتا ہے۔ وہ یاد دلانا چاہتا ہے کہ وہ رہنمائی کرنے والا خداوند ہے۔ وہ یاد دلانے وقت آتا ہے کہ وہ رکاوٹوں کو عبور کر سکتا ہے۔ 121 زبور میں لکھا ہے میں اپنی آنکھیں پہاڑوں کی طرف اٹھاؤں گا، میری کمک کہاں سے ہے؟ میری کمک خداوند سے ہے جس نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا۔ اور چوتھی بات میں بتانا چاہتا ہوں، نئی باتوں کو گلے لگائیں۔ خدا بلاتا ہے تاکہ ہم ایمان کے وسیلے سے ان چیزوں کو قبول کریں۔ ماضی میں اسرائیل کی اس نے مدد کی، حال میں وہ کرنا چاہتا ہے کیونکہ کل، آج اور وہ ہمیشہ تک یکساں ہے۔ اور پانچویں بات کیا ہے؟ بھروسہ اور امید۔ خدا کا کلام ہمیں بھروسہ دیتا ہے، یہ ہماری امید ہے۔ خداوند کا کلام جو ہے اس کو اپنے دلوں میں کثرت کے ساتھ بسنے کی ضرورت ہے۔ اس میں شک نہیں، ایسی زندگی بسر نہ کریں جس میں شک ہے۔ بچوں کی طرح ایمان لاتے ہوئے آگے بڑھیں، یہ ایمان رکھتے ہوئے کہ خدا ان کے لیے کیسے بڑے کام کرتا ہے۔ 2026 میں نئی زندگی کے ساتھ داخل ہوں۔ کون سی نئی زندگی؟ یہ جو خدا ایمینوئل ہے جس کا ہم نے کرسمس میں بہت ذکر کیا، وہ ہمارے ساتھ ہے۔ اور یاد رکھے خدا جو ہے وہ صرف کرسمس کے وقت ہی ہمارے ساتھ نہیں ہے بلکہ وہ ہمیشہ تک ہمارے ساتھ رہتا ہے۔ اور عبرانیوں کا مصنف کہتا ہے وہ نہ کبھی ہمیں چھوڑتا ہے نہ ہم سے دستبردار ہوتا ہے۔ میری دعا ہے کہ ہم یسوع کو تکتے رہیں جو ایمان کا بانی اور کامل کرنے والا خداوند ہے۔ چاہے صحرا آ جائے، چاہے پہاڑ آ جائے، اس نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا ہے، وہ ان ساری چیزوں میں ہمیں فتح بخشے گا۔ ضرورت صرف اس کی ہے یسوع کی طرف تکنا ہے، ایمان لانا ہے کہ وہ یہ سب کچھ کر سکتا ہے۔ خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے اور سن 2026 آپ کے لیے باعث برکت ہو اور لوگ یسوع کو آپ کی زندگیوں میں دیکھیں، کیونکہ نیا سال جو ہے وہ مسیح کے ساتھ نئی زندگی ہے۔ مجوسیوں نے اس کو سجدہ کیا، تحفے دیے، اور پھر خدا نے کہا کہ اس پرانی راہ سے نہیں جانا، دوسری راہ سے جانا ہے۔ نیا سال، نئی راہ۔ خداوند آپ کو برکت دے، آمین۔